learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनस आयत 81। फलम्मा अलकऊ, फिर जब उन्होंने फेंका, कौला मूसा, तो मूसा ने कहा, मा जिअतुम बिहि सिहरु, जो कुछ तुम लाए हो वो जादू है। यानी जब जादूगरों ने अपनी लाठियां और रस्सियां फेंकी तो पूरा मैदान दौड़ते हुए सांपों से भर गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने इस मौके पर फरमाया कि जो कुछ तुमने दिखाया है वो नज़रबंदी है, बहुत बड़ा जादू है। इसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़अौजसा फ़ी नफ्सिही खीफ़तम मूसा कुलना ला तख़फ़ इन्नका अंतल आला व अलकी मा फ़ी यमीनिका तलक़फ़ मा सनऊ इन्नमा सनऊ कैदु साहिरिन वला युफ़्लिहु साहिरु हैसु आता। चुनाचे मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने दिल में कुछ डर महसूस किया। हमने कहा, डरो मत, यकीनन तुम ही गालिब हो, और फेंक दो जो तुम्हारे दाएं हाथ में है। जो कुछ उन्होंने बनाया उससे अभी वो निगल जाएगा। यकीनन जो कुछ उन्होंने बनाया है जादूगर की चाल है, और जादूगर कभी कामयाब नहीं होता जहाँ से भी वो आए। सूरह ताहा आयत 67 to 69। इन अल्लाह सयुबत्तिलुहु, यकीनन अल्लाह ताला जल्द ही उसे बातिल कर देगा। इन अल्लाह ला युस्लिहु अमल अल मुफसिदीन, बिलाशुबा अल्लाह ताला फसाद करने वालों के काम को दुरुस्त नहीं करता। यानी अल्लाह ताला बातिल को ना साबित कदमी अता करता है, ना कुव्वत। जादू फसाद है जिसकी कोई हकीकत नहीं। अल्लाह ताला मुफसिदों को गुमराह करना चाहते हैं, इसलिए उनके अमल को सुधरने नहीं देते। अल्लाह ताला मुफसिदों की गुमराही को वाज़े करके लोगों को गुमराही से बचाना चाहते हैं, इसलिए फसाद करने वालों को हिदायत नहीं देते। वयुहिक्कुल्लाहुल हक्का, और सच्चा साबित कर देता है अल्लाह हक को, बिकलिमातिही, अपनी बातों से, वलौ कारिहल मुजरिमून, ख्वाह मुजरिम बुरा समझे। अल्लाह ताला हक को ज़ाहिर करता है अपने अहकामात और अपनी क़ज़ा और क़दर से, चाहे उस चीज़ को मुजरिम कितना ही बुरा ख्याल करे, यानी आले फ़िरौन उसे कितना ही बुरा जाने। अल्लाह ताला ने हक को हक साबित कर दिया। अल्लाह ताला अपनी दलीलों से सच्ची बात साबित कर देगा, अगरचा मुजरिम उस बात को नापसंद करें। ये आयात जो है अल्लाह ताला के हुक्म से जादू के लिए शिफा हैं। पानी पर उन्हें पढ़कर अगर दम किया जाए, फिर उस पानी को जादू किए हुए शख्स के सर पर बहा दिया जाए तो उसके लिए फ़ायदा मंद होंगे। फलम्मा अलकऊ कौला मूसा मा जिअतुम बिहि सिहरु इन्नल्लाह सयुबत्तिलुहु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमल अल मुफसिदीन व युहिक्कुल्लाहुल हक्का बिकलिमातिही वलौ कारिहल मुजरिमून। सूरह यूनस आयत 81-82। फमा आमना ली मूसा, तो ना बात मानी मूसा की, इल्ला ज़ुर्रियतुन मिन कौमिही, मगर चंद नौजवानों ने उसकी कौम में से, अला खौफिन मिन फिरऔन व मलाइहिम, फिरौन और उसके सरदारों के डर से, अन यफ्तिनहुम, कि वो उन्हें किसी फितने में डाल देगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को वाज़े मौजज़ात दिखाए, मगर कौम फ़िरौन के चंद लोगों के सिवा कोई ईमान नहीं लाया। फ़िरौन के और उसके सरदारों के डर से कि कहीं वो उन्हें तकलीफ़ें ना पहुँचाएँ। उनमें से चंद नौजवान थे जो हक के आगे झुक गए। उन्होंने फ़िरौन की सख्त गिरी की परवाह नहीं की। मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले भी चंद नौजवान थे, और ऐसी ही सूरत हाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पेश आई। आप पर ईमान लाने वालों में अक्सर नौजवान थे। उन सब की उम्रें कबूल इस्लाम के वक़्त 20 साल से कम थी। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत सुहेब, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इनकी उम्रें 20 से 30 साल के दरमियान थी। और सिर्फ 2 सहाबा ही ऐसे थे जो बड़े थे, हज़रत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो आपसे 2 साल छोटे थे, और हज़रत अम्मार बिन यासिर जो आपके हम उम्र ही थे। व इन्ना फ़िरऔन लआलिन फ़िल अर्दी, और बिलाशुबा फ़िरौन ज़मीन में सरकश था। व इन्नहु लमिनल मुस्रिफ़ीन, और यकीनन वो बिलाशुबा हद से गुजरने वालों में से था। फ़िरौन ज़ालिम और सख्तगीर था, और उसका अपनी रियाया पर इतना रौब था कि उससे दूर रहने के बावजूद भी लोग उससे डरते थे। फ़िरौन को गलबा और इक़्तिदार हासिल था, और इसीलिए लोग उसकी पकड़ से डरते थे। वो लोगों को कत्ल करवाता, उनको सूली पर चढ़ाता और तरह तरह की अजियतें देकर खौफज़दा करता था। वक़ाला मूसा या कौमी, और मूसा ने कहा कि ए मेरी कौम, इन कुंतुम आमनतुम बिल्लाही, अगर तुम अल्लाह ताला पर ईमान लाए हो, फ़अलैहि तवक्कलू, तो उसी पर भरोसा रखो, इन कुंतुम मुस्लिमीन, अगर तुम फर्मा बरदार हो। जब बनी इसराइल का खौफ ज़ाहिर हो गया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नसीहत की कि अगर तुम मुसलमान हो और तुम्हारा अल्लाह ताला पर ईमान है तो उसी पर भरोसा रखो और अपने ईमान के तकाज़ों को पूरा करो, वो तुम्हारे लिए काफ़ी है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन यतवक्कलु अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु इन्नल्लाहा बालिगु अम्रिही कद जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा, और जो अल्लाह ताला पर तवक्कुल करता है तो वही उसको काफ़ी है। बिलाशुबा अल्लाह ताला अपना काम पूरा करके रहने वाला है। यकीनन अल्लाह ताला ने हर चीज़ के लिए एक तकदीर मुकर्रर कर रखी है।
سورہ الطلاق آیت 3۔ اسی طرح ایک اور مقام پر موسیٰ علیہ السلام کی نصیحت ملتی ہے جب انہوں نے کہا قال موسیٰ لقومہ استعینوا باللہ واصبروا ان الارض للہ یورثها من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین۔ موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ تم اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو اور صبر کرو، یقیناً زمین اللہ تعالیٰ کی ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اس کا وارث بنا دیتا ہے، اور اچھا انجام متقیوں ہی کے لیے ہے۔ سورہ الاعراف آیت 128۔ فَقَالُوا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا، تو انہوں نے کہا ہم نے اللہ تعالیٰ پر ہی بھروسہ کیا۔ رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً، اے ہمارے رب تو نہ بنانا ہمیں فتنہ، لِقَوْمِ الظَّالِمِينَ، ظالم لوگوں کے لیے۔ اسرائیلیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے اللہ تعالیٰ پر ہی بھروسہ کیا، یعنی ہم نے اپنے تمام کاموں کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کیا اور ہم اس کی قضاء اور قدر پر راضی ہو گئے اور ہم اس کے حکم کو پہنچ گئے۔ اور انہوں نے دعا کی رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، یعنی ہمیں ظالموں کے لیے نشانہ نہ بنانا، انہیں ہم پر غلبہ نہ دینا۔ اے اللہ ہمیں فرعونیوں کے عذاب سے بچا اور انہیں ہم پر مسلط نہ فرمانا کہ وہ ہمیں فتنے میں ڈال کر حق سے بہکا دیں۔ وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ، اور اپنی رحمت سے ہمیں نجات دے، مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، کافر لوگوں سے، یعنی اے اللہ ہمیں اپنی رحمت سے، اپنے احسان سے بچا لے ان لوگوں سے جو حق کا علم نہیں رکھتے، جو اس کو چھپاتے ہیں تاکہ ہم ان کے شر سے بچ سکیں۔ یا اللہ ہمارا تجھ پر ایمان ہے، ہم تجھ پر توکل کرتے ہیں، ہماری حفاظت فرما تاکہ ہم اپنے دین پر عمل کریں اور شریعت کے احکامات کو قائم کر سکیں۔ یہ دعا عین توکل اور بھروسے کا اظہار ہے، اور مومن جو ہے وہ آزمائش کا مطالبہ نہیں کرتا، لیکن اگر آزمائش آ جائے تو اس پر ثابت قدم رہتا ہے۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ وَأَخِيهِ، اور ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی کو وحی کی، أَن تَبَوَّآ، کہ تم دونوں متعین کرو، لِقَوْمِكُمَا، اپنی قوم کے لیے، بِمِصْرَ بُيُوتًا، مصر کے چند گھروں کو، وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً، اور اپنے انہی گھروں کو مسجد بناؤ، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور خوشخبری دو مومنوں کو۔ جب موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے ساتھ معاملہ زیادہ سخت ہو گیا اور قوم نے انہیں آزمائش میں ڈالنا چاہا اور عام عبادت گاہوں میں عبادت ان کے لیے ممکن نہیں رہی، تو حکم دیا گیا کہ اپنے گھروں کو نماز کی جگہ بنا لو۔ کچھ گھروں کو قبلہ بنانا بنی اسرائیل کی تربیت کے لیے تھا، اور یہ ان کی روحانی اور انتظامی تیاری کے لیے تھا، کیونکہ عملی قدم اٹھانے سے پہلے تمام افراد اور ان کی جماعت کی تیاری کی ضرورت تھی۔ نماز قائم کرنے کا حکم اس لیے دیا گیا کہ نماز تمام معاملے میں بندے کی مددگار ہوتی ہے۔ ایمان لانے والوں کے لیے نماز کے ذریعے سے خوشخبری دی گئی کہ اس پروگرام کی تکمیل میں ان کی کامیابی کا راز چھپا ہوا ہے۔ وَقَالَ موسیٰ، اور موسیٰ نے کہا رَبَّنَا إِنَّكَ آتَيْتَ فِرْعَوْنَ وَمَلَأَهُ، اے ہمارے رب بلا شبہ آپ نے فرعون کو اور اس کے سرداروں کو دیے ہیں زینتم و اموالم فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں زینت اور مال، ربنا لیضلوا عن سبیلک، اے ہمارے رب تاکہ وہ آپ کی راہ سے بھٹکا دیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون اور اس کے سرداروں کے حق کو ٹھکرانے اور کفر پر جمے رہنے اور ظلم کرنے پر ان کے لیے جب بد دعا کی تو کہا کہ اے ہمارے رب تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیا کا سارا ساز و سامان دیا تاکہ وہ لوگوں کو آپ کی راہ سے بھٹکائیں، ان کے بے شمار مال سے لوگوں کو یہ خیال گزرے گا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں، ورنہ یہ مال و دولت انہیں کیسے ملتا؟ اس مال سے وہ خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں۔ ربنا اطمس علی اموالہم، اے ہمارے رب ان کے مالوں کو مٹا دے، واشدد علی قلوبہم، اور سختی ڈال دے ان کے دلوں پر، فلا یؤمنوا، سو وہ ایمان نہ لائیں، حتی یروا العذاب العلیم، حتیٰ کہ وہ دردناک عذاب کو دیکھ لے، یعنی ان کے مال و دولت کو پتھر بنا دے جس سے یہ فائدہ نہ اٹھا پائے۔ مجاہد رحمۃ اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی کھجوریں، پھل اور کھانے بھی پتھر کے کر دیے تھے، یہ 9 میں سے ایک نشانی تھی۔ نبی کی بد دعا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے سونے چاندی کے سکے بھی پتھر کے بنا دیے اور ان پر جو نقوش تھے وہ باقی رہے، اور ان کے اناج کی بالیوں میں بجائے دانوں کے سنگریزے پیدا ہو گئے۔ ابن کثیر۔ اور ان کے دلوں پر مہر لگا دیں تاکہ وہ ایمان نہ لائیں یہاں تک کہ وہ دردناک عذاب کو دیکھ لیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے قانون کی توہین اور دین کی بے حرمتی کرنے کی وجہ سے ان پر یہ بد دعا کی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔